बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 10 रातें और 9 दिन गुजरने के बाद ईरान, इसराइल और अमेरिका की जंग में आज की रात इंतहाई अहम रातों में से एक रात साबित हुई है। उसकी वजूहात दो हैं। पहली वजह क्या है वो आप अपनी आंखों से देख लें। आज रात जब अली खामनाई साहब के दूसरे नंबर पर आने वाले बेटे जो हैं मुज्तबा खामनाई, सैयद मुज्तबा खामनाई, उनको ईरान के सुप्रीम लीडर के तौर पर मुंतखब कर लिया गया और उनके नाम का ऐलान हुआ तो ईरानियों ने किस तरह से रिस्पॉन्ड किया, पहले ये देखें। ये قاطع مجلس خبرگان حضرت آیت الله العظما سید مجتبی خامنه ای رهبر عزیز ما ولی فقیه ما الله اکبر. अब एक तरफ तो वो ऐलान हो रहा था और इंतहाई स्ट्रेटेजिकली जिसे आप कह सकते हैं ईरान ने ये किया कि उनके नाम के ऐलान के साथ एक और चीज जो थी वो उसी वक्त की, और वो वक्त क्या था और वो चीज क्या थी, वो ये थी कि उन्होंने बहरीन में मौजूद अमरीकी नेवल बेस को जो एनर्जी सप्लाई करने वाला इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके ऊपर हमला किया। और वो हमला किया गया, जहां तक अभी तक इंफॉर्मेशन आ रही है, हाइपरसोनिक मिसाइल्स के जरिए। और उन हाइपरसोनिक मिसाइल्स के जरिए जब वो हमला हुआ तो उसने वो पूरे का पूरा एनर्जी सिस्टम जो है, वो पूरे का पूरा जो एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको तबाह कर दिया। एक तरफ ये हुआ और उसी वक्त तेल अवीव इजराइल के अंदर जो है इसी तरह के प्रिसिजन मिसाइल्स जो है उन्होंने जाकर वो तबाही मचाई कि इस वक्त पूरे का पूरा तेल अवीव जो है वो अंधेरों की सद में है। उस पर अंधेरा छा गया है। तेल अवीव का जो तेल अवीव जो उनका सेंटर है उसकी इस वक्त कंप्लीट पावर आउट हो चुकी है। और ये एक और इंतहाई अहम चीज की निशानदेही करता है। और वो अहम चीज क्या है? वो अहम चीज ये है कि जहां तक फिजाई जंग का ताल्लुक है तो जो सारे क्लेम्स ईरान अपनी बातों में और अपनी ट्वीट्स में और अपने ऑफिशियल मैसेजेस में कर रहा था कि हमने इजराइल और अमेरिका का जितना भी अर्ली वार्निंग डिटेक्शन सिस्टम और उनके जो एंटी मिसाइल सिस्टम्स हैं, जिसके अंदर थाड है, जिसके अंदर डेविड स्लिंग है, जिसके अंदर आयरन डोम है, जिसके अंदर और बहुत सारे सिस्टम्स हैं, उनको तकरीबन जो है ब्लाइंड कर दिया है। पिछले 24 घंटों के दौरान थाड मिसाइल की 3 साइट्स को डिस्ट्रॉय किया गया। उसके अलावा डेविड स्लिंग को और आयरन डोम को भी बहुत बड़े बड़े नुकसान पहुंचे। और इसके अलावा जो और इनके पेट्रियट मिसाइल बैटरीज हैं उनको भी नुकसान पहुंचे। तो बुनियादी तौर के ऊपर इस वक्त जो ये स्ट्राइक्स है, और ईरान ने कोई बहुत ज्यादा मिसाइल्स फायर करके ये अचीव नहीं किया, ये जो डायरेक्ट हिट्स हुई हैं और इतनी प्रिसाइज हुई हैं वो ये साबित करती है कि प्रिसिजन गाइडेड मिसाइल्स थे, ये हाइपरसोनिक मिसाइल्स थे जिन्होंने किसी भी किस्म के आप कह लें एयर डिफेंस को खातिर में नहीं आने दिया और उन्होंने सीधा जाके हिट किया। इससे अब एक और बहुत बड़ा जिसे कहते हैं एवेन्यू खुल गया है वॉर का, जहां पर जैसा कहा था कि एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर को हिट किया गया है। इसके अलावा आज डिसैलिनेशन प्लांट जिस तरह से ईरान का हिट हुआ था, पानी को जो है साफ करके पीने के काबिल बनाने वाला, वो उधर भी हिट हुआ है। उसके अलावा जो है सऊदी अरेबिया के अंदर भी इस वक्त जो है कुछ मिसाइल्स के हिट होने के हवाले से इंफॉर्मेशन आ रही है। सो ईरान की जो लॉन्चिंग कैपेबिलिटी है, जहां तक फिजाई जंग का ताल्लुक है, उसके बारे में आपको लेटेस्ट अपडेट दे रहा हूं कि इस वक्त सिचुएशन कहां पर खड़ी है। फिजाई जंग में जमीनी जंग के हवाले से बहुत बहुत अहम चीजें इस वक्त सामने आ रही हैं, वो भी आपके साथ शेयर करता हूं। और जहां तक बहरी बेड़े का ताल्लुक है, जहां तक बहरिया का ईरानी बहरिया के मामलात हैं, उस पर जो क्लेम्स हैं उनके साथ हकीकत क्या है वो भी आपके साथ शेयर करता हूं। अब बिफोर दैट, अब सिचुएशन जो आज रात मिसाइल अटैक हो रहे हैं ईरान की जानिब से, वो मैंने आपको बताया किन चीजों की तरफ इशारा कर रहे हैं। और उसी हवाले से इसके साथ दो और बड़ी खबरें कोइंसाइड कर रही हैं आज की रात, इसलिए बहुत ज्यादा अहम है। एक तो ये कि मल्टीपल सोर्सेज फ्रॉम इनसाइड द व्हाइट हाउस ये अब क्लेम कर रहे हैं न्यूयॉर्क टाइम्स को रिपोर्ट के अंदर कि ट्रंप इस वक्त स्टेट ऑफ शॉक में है। इस वक्त अमेरिकी जो पूरी की पूरी हुकूमत है, जो पेंटागन है, वो एक
जिसे कहते हैं सरप्राइज की स्टेट में है, क्योंकि वो नहीं एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ईरान इस तरह से रिस्पॉन्ड करेगा। वो नहीं एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ईरान की टारगेटिंग इतनी जबरदस्त होगी। वो नहीं एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ईरान उनके पूरे के पूरे रेडार नेटवर्क को इस कदर एक्सटेंसिवली नुकसान पहुंचाने की कैपेबिलिटी रखता है। और वो ये भी कतई एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि ईरान के मिसाइल्स जो है वो अमेरिका के, जो उनको वो कहते हैं फ्लोटिंग फोर्ट्रेसेस, जो उनके ये एयरक्राफ्ट कैरियर्स हैं, उनको मजबूर कर देंगे कि वो ईरान के साहिल, ईरान के पानियों से जहां पर वो खड़े हुए थे उससे और भी दूर हो जाएं, बजाय इसके कि वो जो है गर्क हो जाएं समंदर के अंदर। एक तो ये खबर। दूसरी जानिब एक और इंतहाई अहम खबर सामने आ रही है कि जो हिट किए अमेरिका ने कल रात को, पिछली रात जो गुजरी, आज की रात के अलावा ईरान के अंदर जो उनके ऑयल रिफाइनरीज नहीं, जो ऑयल स्टोरेजेस हैं, उनको जब हिट किया, उसके बाद जिस तरह की तबाही फैली, उसके ऊपर जब वॉशिंगटन इनसाइडर्स के थ्रू जो बातें बाहर आ रही हैं वो ये आ रही हैं कि अमेरिका और इजराइल के दरमियान इस मौके पर, इस मसले के ऊपर फूट पड़ गई है, क्योंकि अमेरिका को ये नहीं बताया गया था कि कितनी एक्सटेंसिवली जो है इजराइल ईरान के अंदर ऑयल स्टोरेजेस को टारगेट करना चाह रहा है या टारगेट करने लगा है। अमेरिका को उस इंफॉर्मेशन के जो है साथ इंक्लूड नहीं किया गया, और अमेरिका ये नहीं चाहता था, क्योंकि पहले ही तेल की कीमतें ऊपर जा रही हैं। ट्रंप जो है वो मिड टर्म इलेक्शंस जो हैं उनको जो है टारगेट कर रहे हैं कि भी अब अगर तेल और ज्यादा महंगा हो गया और मेरे मुल्क के अंदर भी महंगा हो गया तो फिर मैं इलेक्शंस में क्या मुंह लेके जाऊंगा। इलेक्शन जीतने के लिए तो मैंने ये जंग शुरू की थी। और एक तरफ ये बात है, और दूसरी जानिब जो ईरान के अंदर से पॉलिटिशियंस हैं और उनके अपने एनालिस्ट हैं जिसमें ईरान में बैठे हुए हैं, उनसे जब ये पूछा गया कि भाई ईरान क्या सोच रहा है, कि ईरान इसको कितनी देर खींचेगा, तो उन्होंने मुस्कुरा कर एक जुमला बोला, उन्होंने कहा कि मिड टर्म इलेक्शंस तक तो ये कहानी अब चलेगी। अब बात लेके आ जाते हैं कि जमीनी जंग के हवाले से क्या एडवांसमेंट्स है, जमीनी जंग के हवाले से क्या डेवलपमेंट्स हैं। उसमें कुछ चीजें तो काफी दिनों से बातचीत हो रही थी। ये इरानियन कुर्द्स जो हैं, ये क्या कहते हैं, इराक के अंदर जो कुर्द्स हैं, उनको कह के कि जी आप जो है वो यहां से ग्राउंड इन्वेजन शुरू करें। उनको पहले तो अमेरिका के साथ बातचीत चल रही थी। पहले अमेरिका ने कहा कि वो तैयार है, मगर उन्होंने अमेरिका को इनकार कर दिया। उस इनकार की भी बहुत सारी वजूहात हैं। उस इनकार के पीछे एक बहुत बड़ी जो वजह है वो ये है कि सीरिया के अंदर जो कुर्द्स के साथ ट्रंप ने करवाया और उनके साथ पहले मुआहदे किए और उसके बाद तुर्की के साथ मिलकर उनकी ऐसी की तैसी फिरवा दी और उनको बिल्कुल तनहा छोड़ दिया। उसके बाद जो आज एक और बहुत बड़ी डेवलपमेंट इस फ्रंट पे हुई, जिसकी वजह से लैंड से ईरान के खिलाफ जो लैंड इन्वेजन के लिए इराकी ग्रुप्स या कुर्द्स को इस्तेमाल करने वाली बात है, वो सिस्तानी साहब जो कि इराक के सबसे बड़े क्लैरिक हैं, जो सबसे बड़े आयतुल्लाह हैं, उन्होंने फतवा दे दिया है। और उन्होंने फतवा ये दे दिया है कि अब ये एक रिलीजियस, एक इस्लामी ऑब्लिगेशन है आप सबके ऊपर कि आप ईरान का साथ दें, आप ईरान के साथ खड़े हों, आप ईरान के लिए सामने आए। उस फतवे के अंदर ये क्लियरली अभी ये नहीं कहा गया कि आपके ऊपर अब जिहाद फर्ज कर दिया गया है, मगर ये बात क्लियरली कह दी गई है, जो कि एक वाइडर मैसेज है उन तमाम पॉसिबल ग्रुप्स को जिनको ये लग रहा हो कि शायद हमारा इस वक्त जो है ईरान के खिलाफ खड़ा होना बेहतर होगा। तो एक मजहबी एंगल भी जो है इसके अंदर वो भी ईरान के साथ खड़ा हो रहा है। और जहां तक बात है फिजाई जंग के बाद जमीनी जंग की, तो उसके ऊपर थोड़ी सी आपके साथ कहानी समझ आपको आ जानी चाहिए। ये छोटी सी वीडियो साथ साथ चल रही है, इसको देखते जाइए कि किस तरह से ईरान का जो वेस्टर्न एंड है, वहां से जब आप अंदर घुसने की कोशिश करते हैं तो वहां पर थोड़े से इलाके के बाद एक पूरी की पूरी दीवार है। उसकी ज्योग्राफी कुछ इस तरह से है कि पूरी की पूरी पहाड़ों के सिलसिले की दीवार है। और उसके बाद अगर आप टॉप डाउन भी आने की कोशिश करते हैं तो उसमें भी इसी तरह के मामलात हैं। और वो पूरी की पूरी टेरेन जो है, ज्योग्राफिकल टेरेन, वहां पर जंग आगे बढ़ना एक इस तरह के वेल प्रिपेयर्ड, वेल आर्म्ड, ऑर्गेनाइज्ड मिलिट्री के साथ वो इम्पॉसिबल है। माजी के अंदर इराक ने ये कोशिश की थी, और जब इराक ने ये कोशिश की थी तो उस वक्त भी वो शुरू के अंदर वो जो प्लेन एरिया है, शुरू के जैसा कि आप देख सकते हैं, वहां से तो आगे, मगर जैसे ही पहाड़ों की बात आई तो वो वहां पर फंस गए और उनके हालात काफी खराब हो गए, उनको रिट्रीट करना पड़ा। तो यहां से ये जो जमीनी आप कह रहे हैं, उसकी मैं बात क्यों कर रहा हूं, उसकी बात मैं इसलिए कर रहा हूं क्योंकि वॉशिंगटन इनसाइडर्स अब इस वक्त ये भी बात कह रहे हैं कि ट्रंप को पूरी तरह से लॉबी किया जा रहा है
ٹرمپ کو سمجھایا جا رہا ہے, بہلایا جا رہا ہے, پھسلایا جا رہا ہے کہ بھائی اب گراؤنڈ انویژن کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں یہاں سے عزت بچا کر جانے کا. اب امریکہ پھنس چکا ہے. بیسیکلی they have him where they wanted him, کہ وہ ٹرمپ کو اس کانفلکٹ کے اندر اتنا ڈیپ لے جائیں کہ اس کے پاس آل آؤٹ جانے کے علاوہ, اب اپنی عزت بچانے کے علاوہ کوئی راستہ نہ رہے. کیونکہ زمینی جو فورسز ہیں اس کے لیے اب باقی لوگوں نے تو پہلے کردز نے انکار کر دیا, اور اب باقی گروپس کے لیے بھی ورچولی امپاسبل ہو گیا ہے کیونکہ فتویٰ آ گیا ہے. ناؤ ود آل دیز تھنگز انٹیکٹ, جہاں تک ایران کے اپنے ایسٹس کی بات ہے فضائیہ کے حوالے سے, اس کے لانچز کے حوالے سے جو انفارمیشن ہے وہ بھی جو ہے غلط ثابت ہوئی ہے. میں آپ کو یہ بتا دوں کہ عراق کے لانچرز کے حوالے سے امریکہ کہا کرتا تھا کہ ٹوٹل 30 لانچرز ہیں عراق کے پاس, اور جب انہوں نے حملہ کیا تو پہلے دن 30 پر بات کی, اور اس کے بعد پھر باقیوں کی گنتی تو الگ ہو گئی. ایران کے بھی لانچرز کو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی آدھے سے زیادہ ختم کر دیے گئے ہیں, بہت تھوڑے سے 100-150 لانچر رہ گئے ہیں. مگر کچھ نئی فوٹیج اس طرح کی آئی ہے جو یہ دکھاتی ہے کہ ایران کی جو لانچنگ فیسلٹیز ہیں, جو لانچنگ میکانزم ہے, وہ انڈر گراؤنڈ بھی ہے, جہاں پر ٹاپ لیڈ کو وہ بلو آف کرتا ہے, اسی وقت اوپر آپ کو لگتا ہے دکھنے میں ریگستان ہے, کچھ نہیں ہے وہاں پر, مگر لانچرز نیچے پٹس میں ہیں, تو آپ سیٹلائٹ امیجری سے وہ دیکھ نہیں سکتے. تو اس لیے یہ پورے کا پورا تخمینہ بھی امریکہ کا مکمل طور پر, نہ صرف میں کہہ رہا ہوں, CNN کہہ رہا ہے, RT کہہ رہا ہے, اور بہت سارے جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ایران کے لانچرز کے حوالے سے انفارمیشن امریکہ کے پاس نہ ہونے کے برابر ہے. کوئی تخمینہ بھی درست نہیں کہا جا سکتا. سو وہ سب بھی اگر وہ ملٹری کیپیبلٹی انٹیکٹ ہے, دوسری جانب جو اس کے حامی ہیں گروپس, حزب اللہ ہو گیا, حزب اللہ کے پاس تقریباً کہہ رہے ہیں آپ 25,000 کے قریب راکٹس اور میزلز ملا کر یہ آرسنل موجود ہے. وہ جنگ وہاں سے بھی اگر شروع ہوگی تو اس وقت تو اندھا ہے پورے کا پورا اسرائیل اور امریکہ مڈل ایسٹ کے اندر تقریباً, تو اس وجہ سے ان کے بھی اٹیکس, اور اگر یمن کے ہوتھیز جوائن ان کرتے ہیں جن کو بھی بٹھایا گیا ہے کہ ابھی وہ وقت نہیں آیا, تو پھر تو یہ معاملہ بہت زیادہ سنگین ہو جائے گا, اور امریکہ کے لیے یہاں سے فیس سیونگ لے کر واپس جانا تقریباً ناممکن ہو جائے گا. یہ اس جنگ کے اندر ایک اور انتہائی اہم چیز, اب بحری سائڈ پر آ جائیں, اس کے بعد اس کی پولیٹیکل ریلیجس سائڈ ہے وہ بہت ڈینجرس ہے, اس کے اوپر بات کرنی تھوڑی سی انتہائی اہم ہے, اور وہ اس کی طرف ہم آتے ہیں. مگر اس سے پہلے ہم بحری سائڈ پر آ جائیں. بحری سائڈ کے حوالے سے جہاں پر امریکہ یہ کلیم کر رہا ہے کہ اس نے ایران کی تمام جو ہے وہ نیوی وہ تباہ کر دی ہے, اس کا جواب ایران صرف 2 جملوں میں دے رہا ہے, اور وہ 2 جملوں میں یہ جواب دے رہا ہے کہ وہ کہہ رہا ہے کہ اچھا ہماری نیوی تو ساری کی ساری تباہ ہو گئی ہے, تو پھر آپ یہ جو آبگائے ہرمز ہے, اسٹریٹ آف ہارمز ہے, وہاں سے لے کے جائیں نا اپنے, ہم تو آپ کا انتظار کر رہے ہیں, ہماری نیوی جو آپ کہتے ہیں ختم ہو گئی ہے, آپ وہاں سے اپنے شپس کے ساتھ آئیں, گزارنے کی کوشش کر کے دیکھ لیں کہ نیوی ہماری ختم ہو گئی ہے کہ نہیں ہوگی. سو وہ والا مسئلہ بھی جو ہے وہ بھی انتہائی, آپ کسی بھی صورت سے امریکہ کی بات کو 100% یقین کے ساتھ سچ نہیں مان سکتے. اینڈ وائل آل دس از ہیپننگ, اس پوری جنگ کو ایک ریلیجس اینگل بہت زیادہ دیا جا رہا ہے, جہاں پر ٹرمپ کے ساتھ ٹرمپ بیٹھا ہوا ہے. آپ نے وہ ویڈیو دیکھی ہے, یہ دیکھیں کہ کس طرح سے اس کے کاندھوں کے اوپر ہاتھ رکھ کے ان کے تمام جو ایوانجلیکل پاسچرز ہیں اور ان کے پادری شادری وہ اس کو بلیس کر رہے ہیں کہ آپ کو جو ہے وہ وکٹری ملے اور یہ ہو. دوسری جانب جو چرچ آف جو ادھر ایران والی سائڈ پہ, اور ادھر دوسری طرف وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم لوگ ایران کے اندر کرسچینٹی کو ایک دفعہ پھر جو ہے وہ اجاگر کرنے کا بہت بڑا موقع مل گیا, اور یہ پورے کا پورا ملک بدل دیں گے. So there is a lot of that religious rhetoric working into this as well. So now with that moving in, اور ایک طرف وہ سب اور دوسری جانب سیستانی صاحب کا یہ فتویٰ, یہ دونوں چیزیں جو ہیں یہ اس جنگ کو ایک وہی موڑ دے رہی ہیں جو کہ ایک دفعہ جارج بش کے منہ سے نکل گیا تھا کہ انہوں نے اس جنگ کو کروسیڈ کہا تھا. تو یہ ساری کہانی بھی اس سب کے ساتھ چل رہی ہے. آنے والے دنوں میں کیا ہوگا, آنے والے دنوں کے اندر آپ کو امریکہ کا ایک انتہائی اسٹرانگ کوآرڈینیٹڈ آل ہیل میری اٹیمپٹ نظر آئے گا کہ بس ایران کی جتنی تباہی ہو سکتی ہے کل کے دن کے اندر وہ کر دے. کہ وہ ایران کی آئل جو اسٹوریجز ہیں ان کو آگ لگی ہے, اس کی وجہ سے ایک بہت بڑا مسئلہ یہ ہوا ہے کہ وہ جب آگ لگی ہے تو انہوں نے جان کر ایسے دن آگ لگائی ہے کہ اگلے دن بارش تھی, اور وہ بارش کے ساتھ ایسڈ رین ہو رہی ہے تہران میں, اور وہاں پر آئل جو ہے جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں آئل کی طرح کی, ایسڈ کی طرح کی وہ کالے رنگ کی بارش ہو رہی ہے. اس میں سے پریشانی پاکستانیوں کے لیے یہ ہے کہ پاکستان کے اندر بھی وہ سسٹم جو ہے پہلے افغانستان اور پھر پاکستان کے اندر وہ ایسڈ رین والا سسٹم آئے گا. یہ پریڈکشن ہے ویدر سیٹلائٹس کی,
پاکستان کے اندر وہ کتنا ڈیپ آتا ہے, کس طرح سے ہماری کراپس کو امپیکٹ کرتا ہے, کس طرح ہماری زندگیوں کو امپیکٹ کرتا ہے, وہ ابھی دیکھنا باقی ہے. دوسری جانب جاتے جاتے انٹرنیشنل پولیٹیکل سیناریو کے حوالے سے بھی آپ کو تھوڑا سا بریف کر دوں. اس کے حوالے سے چین اور رشیا کا پہلے آپ کو الگ ویو, کیونکہ ان کے بارے میں سوچا تھا کہ شاید اگر یہ وار بہت زیادہ بڑی تو چین اور رشیا جو ہے وہ کہاں کھڑے ہوتے ہیں. چین نے آج یہ کہا ہے کہ دونوں طرف سے ہاسٹیلٹیز مکمل طور پر ختم ہونی چاہیے. یہ سب کا سب جو ہے غیر ضروری تھا, سب کا سب لیگل تھا. امریکہ نے جس طرح سے اٹیک کیا اور اس کے بعد انہوں نے کہا ہے کہ دونوں طرف سے ہاسٹیلٹیز ختم ہونی چاہیے. تھوڑی سی سافٹ مگر کنسرننگ لینگویج یہ وانگ یی جو ان کے فارن منسٹر ہیں انہوں نے بات کرتے ہوئے کہا. مگر جو سب سے زیادہ اسٹرانگ میسج آیا وہ سرگے لیوروف کی طرف سے آیا, جو کہ رشیا کے فارن منسٹر ہیں. انہوں نے ساری جو گلف کنٹریز ہیں ان کے امبیسڈرز کے ساتھ وہ بیٹھے ہوئے تھے. گلف کنٹریز کے امبیسڈرز میں یو اے ای والے نے بڑی لمبی چوڑی جسے کہتے ہیں دکھی پپتا اور اپنی کمپلینٹ سے بھرا ہوا ایک جو ہے وہ اسپیچ کی. انہوں نے کہا کہ جی کس طرح سے ہمیں اٹیک کیا جا رہا ہے, ہمیں نقصان پہنچایا جا رہا ہے, یہ ان ایکسیپٹیبل ہے, آپ کو ایران کو سمجھانا چاہیے ایران یہ سب کیوں کر رہا ہے, ایران یہ غلط کر رہا ہے, ہم لوگوں کے پاس یہ حق ہے کہ ہم اپنی ڈیفنس کے لیے سب مل کے کھڑے ہو جائیں. اس کے جواب میں انہوں نے کہا کہ اچھا آپ کی بات میں نے سنی, مگر جب امریکہ نے نیگوشیشنز کے درمیان میں ایران کے اوپر اٹیک کر دیا تو کیا آپ نے اس کی مذمت کی؟ دوسرا سوال انہوں نے پوچھا کہ جو ایران کے اندر پرائمری اسکول کو ہٹ کر کے بچیوں کو 160-170 بچیوں کو شہید کیا گیا, کیا آپ نے اس کی جو ہے وہ مذمت کی امریکہ کی اور اسرائیل؟ آپ نے ابھی تک اس پورے کانفلکٹ کے اندر دیکھیں, اور اس نے بڑے کلیئرلی کہا کہ دیکھیں یہ بات جو ہو رہا ہے ہمیں افسوس ہے, نہیں ہونا چاہیے, مگر اگر آپ حقیقت سے دیکھیں تو ایک ملک جو ہے, دو ملک مل کر ایک ملک پر اٹیک کر رہے ہیں اور آپ ان کی ٹیسٹ سپورٹ کر رہے ہیں, دبے لفظوں میں ان کا ساتھ بھی دے رہے ہیں, الفاظ کے حوالے سے بھی ان کو کچھ نہیں کہہ رہے, اور آپ کے ملکوں کے اندر موجود جو انفراسٹرکچر ہے وہ ان کے خلاف اٹیک کرنے میں اگر ایڈ کر رہا ہے تو پھر اتنا کوئی سرپرائز ہونے والی بات نہیں ہے, اور اتنا کوئی ہو یہ جیسے پتہ نہیں کیا ہو گیا ہو والی بات نہیں ہے. آپ کو ایکسپیکٹ کرنا چاہیے تھا. اس نے کہا کہ ہم آپ کے ساتھ چلتے ہیں اور ہم چل کے آپ دونوں سائڈز کی بات کریں, آپ کہیں کہ یہ دونوں طرف سے سیز فائر ہو جانا چاہیے, نہ ادھر سے اٹیک ہو اور نہ ادھر سے اٹیک ہو, وہ بھی غلط ہے, اور ہمارے پر جو اٹیک ہو رہے ہیں وہ بھی غلط ہے, دونوں طرف سے بند گئے تو پھر ہم آپ کے ساتھ چل کے یونائیٹڈ نیشنز میں یہ ریزولوشن پیش کرتے ہیں. اس کے بعد ان کی سب کی بکواس ہو گئی بند. تو پولیٹیکلی اس سائڈ پر یہ چل رہا ہے. رشیا کے حوالے سے میں نے آپ کو بتا دیا, چین کے حوالے سے آپ کو بتا دیا, سعودی عربیہ کو جو ہے ابھی ریسنٹلی ایران نے فوٹیج ایویڈنس شو کیا ہے, پریزنٹ کیا ہے, جہاں سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ کس طرح سے ان خلیجی ممالک کے جو ملک ہیں ان سے امریکہ اٹیک کرنے کے لیے اسسٹ کر رہا ہے, وہاں سے اٹیکس لانچ ہو رہے ہیں. تو ایران از میکنگ اٹس کیس آن دا پولیٹیکل فرنٹ ایز ویل. سو دیٹ از, اگر میں کہوں کہ ویئر ڈز دس وار اسٹینڈ رائٹ ناؤ اٹ از لیننگ ان فرنٹ آف ایران ٹورڈز ایران, لیکن وی اسٹل ہیو پروبیبلی ناٹ سین امریکن مائٹ. انہوں نے اپنے بامبرز جو ہیں وہ ابھی میجر کارپٹ بمبارٹمنٹ تک بات نہیں آئی, مگر مجھے یہ لگتا ہے کہ اگر وہ ڈیسپریٹ ہو گئے تو معاملات ادھر سے کافی شدید ہو سکتے ہیں. ویسے تو کنسپریسی تھیوریز یہ بھی ہیں کہ امریکہ نے اپنا ڈومز ڈے جہاز جو E6 ہے, جو کہ نیوکلیئر ویپنز کے لانچ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے ایز اے ریموٹ, وہ جہاز جو ہے اس کو موو کر دیا ہے گلف کی طرف, مڈل ایسٹ کی جانب, اور وہاں پر وہ پہنچ رہا ہے. اب اس میں کتنی سچائی ہے, تقریباً سارے جو اس طرح کے اکاؤنٹس ہیں وہ یہ بات کر رہے ہیں. اس کے حوالے سے مختلف ویب سائٹس پر بھی انفارمیشن موجود ہے, مگر کتنا سچ ہے کتنا جھوٹ ہے یہ تو اللہ معاف کرے, پتہ لگنے کی ضرورت محسوس نہ ہو. بٹ لیٹس سی what tomorrow brings. I am predicting a very massive American attack. See you guys tomorrow. اللہ حافظ.